वशद कना गुलेराज में प्रोग्राम स्टोरी लाइन 360 मरूची में गप कने के स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल SIFC बजके इशिये 5th एपेक्स कमेटी मीटिंग बुता हफ्ते रोचा और जैसे इकनॉमिकल रिवाइवर्स और अमा जो सरमायाकारी वसा इन्वायरमेंट मुहैया करने के सारा फैसला कनक बुता वन एजेंडा जैसे दीवान एर कनक बुता और दीवान तो का जैसे मेन फोकस हमें बुता कि सरमायाकारानी वसा एक प्रॉपर जो इन्वेस्टमेंट कनते आया नहीं वैसे एक प्रॉपर क्लाइमेट कंट्री जुड़ कनक भी इन्वायरमेंट आने देग भी ताकि बिजनेस से तो का इम्प्रूव बेहती अगर मैं कमेटी आउटकम बेचारे हो सकता है कि जो क्रैकडाउन्स बे गया हमें कमेटी यही पुछदरा बे गया पर चक्की में कहती डॉलर गिरदार करने के वसा जुता जैसे एक क्रैकडाउन ही बह गई जो बिजली दुजी इसे सरा या कि क्रैकडाउन ही बह गए या कि मईशत सरा और जो मंशियात आइए सारा क्रैकडाउन बह गए अगर इमा दोनों चीज़ा ने बेचारे अगर अमी पैम ही मा दीमा बुरुए और अगर एक एपेक्स कमेटी ये मीटिंग अच्छी चुशी आउटकम्स कायं थी गोड़ा मौशक और मुल्क वाकई बेहतरीन मगर होती और जो इन्वेस्टमेंट क्लाइमेट दया के वास्ता जो शोर और सलाह कनक बताई दीवाना बिल्कुल पॉसिबल भी थी अगर मैं बेचारी के जो मीटिंग होता ये चेयर कनक होता यानी से जो सदारती होता कि केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर अनवारुल हक काकर साहबा और आर्मी चीफ स्टाफ फेडरल कैबिनेट है मर्दम प्रोविंशियल चीफ मिनिस्टर्स और हाई लेवल जो अहदेदार होता आया ना ये मीटिंग का बाहर जोड़ता अगर मैं बेचारी गप बिकनी कि अगर अंचे एपेक्स कमेटी ये मीटिंग्स बिया और आइए बातों का फैसला जरूरत बिया गुड़ा जो gwastगी सरकार होतगा आया न चेक होता यक दिगरे सर बहुताम जनक केस जोड़ कनग और केस दायर कनग और दूमी पार्टी या यक दिगरे पॉलिटिकल मर्दम मुखालफिन यानी ऐशानी सर यक दिगरे सर जाहो बद और बहुताम करने के अलावा गुड़ा आया न चेक होता कि हमारा इकनॉमिकल रिवाइवल वैसा दोबारा से हमारा दोबर चारी कनग और एक कमेटी एपेक्स से बड़ी आइए पंच में दीवान बुआ कब और नू मारा ज़रूरत कब तक कि माँ इधरों चीज़ा नहीं वसा प्रॉपर स्टैंड गुजरी ताकि के जो इन्वेस्टर्स आया नहीं वसा एक खुशगवार माहौल आया ना दयक भी और लेकिन ये पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी अगर ऐसी गुड़ा ये वो पॉसिबल नहीं और गुड़ा कदी तक जैसे हमें जो मर्दों के आया काया फ्रंटे सरा नू ही कार शरबन थे कदी तक चूबी माँ जमहूरी मुल्क तो का ये चीज़ पॉसिबल नहीं मारा जैसे ज्वाइन को तो सीनियर सहाफ़ी इम्तियाज़ गुल साहबा ये वशद करी मैं प्रोग्राम में तो का अस्सलाम वालेकुम इम्तियाज़ साहब। वालेकुम अस्सलाम। इम्तियाज़ साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका कीमती वक्त देने के लिए। सर जो इकनॉमिकल रिवाइवल्स की बात हो रही है तो यहाँ कहाँ कोताही हुई हैं और गवर्नमेंट जो पॉलिटिकल जो गवर्नमेंट है उसके आप किरदार को क्या देखते हैं कि हमें इस तरह की मीटिंग्स की ज़रूरत पड़ रही है, उनकी जानिब से क्या कोताहियाँ हुई हैं? देखिए बहैसियत मजमूई पाकिस्तान का जो गवर्नेंस का निज़ाम है अभी तक 19वीं सदी के उसूलों पे चल रहा है। यहाँ पे फैसला साजी अभी भी ब्यूरोक्रेसी के ज़रिए इस अंदाज में होती है कि एक मसला 9 महीने 12 महीने 15 महीने में छोटा सा मसला होता है और उस पर एतराज़ लग जाता है, वो फिर घूमता रहता है, फाइल घूमती रहती है। इसी तरह हमारी ब्यूरोक्रेसी जो बाख्तियार अफसरान होते हैं वो फैसले नहीं कर पाते हैं। फिर बहुत सारे हमारे महकमों के दरमियान जिन्हें हमारा वजारत कॉमर्स जो है वजारत कॉमर्स मिनिस्ट्री और हमारी वजारत ख़जाना के दरमियान कोई हम आहंगी नहीं है, क्योंकि कारोबार उस वक्त चलता है किसी भी मुल्क में जब बुनियादी तौर पे आपके टैक्सों का निज़ाम आसान हो और कारोबार की शराइत ऐसी हों कि लोग आसानी से बिला झिझक बिला खौफ वहाँ पर आकर सरमाकारी करें। हमारे यहाँ रूल ऑफ लॉ की भी कमी है, यानी हम मुआहदे तो कर लेते हैं लेकिन उन मुआहदों की खिलाफ वर्जी हमारा फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू करता है, हमारे कस्टम्स वाले करते हैं। जब लोगों के सामान आते हैं उन पर ड्यूटियाँ लगाई जाती हैं, फिर यहाँ से मुनाफा बाहर नहीं जा सकता क्योंकि डॉलर पाकिस्तान के पास कम है, डिमांड से ज़्यादा सप्लाई बहुत कम है, तो उसकी वजह से आप पाबंदियाँ स्टेट बैंक ने लगा रखी हैं कि आप डॉलर का मुनाफा जो है बाहर नहीं ले जा सकते। तो इस तरह के बहुत सारे मसाइल हैं एक दूसरे से जुड़े हुए हैं
جی جس کی وجہ امتیاز سے صاحب، جیسے آپ مسائل کی نشاندہی کر رہے ہیں، تو ایک جو بارڈر ٹریڈ ہے، ہم نے دیکھا کہ اس طرح کے پالیسی میکنگ نہیں کی جاتی جس کے لانگ ٹرم اثرات ہوں. اگر بڑے ریئیکٹیو فیصلے آن دا اسپاٹ اور ریپڈ لیے جاتے ہیں، بارڈر ٹریڈ بند کرنے سے آپ نہیں سمجھتے جو ڈیلی ویجز پر کام کرنے والا بندہ ہے وہ اثرمند ہوگا، کیونکہ شروع سے اس کا روزگار یہی ہے اور کوئی ہمارے پاس پلان بی بھی نہیں ہوتا ہے. بالکل آپ نے صحیح کہا کہ بارڈر سرحدی علاقوں سے جو کاروبار ہے، جس کو اسلام آباد میں بیٹھ کے لوگ اسمگلنگ کا نام دیتے ہیں، اس کو بند کرنا ایک انتہائی نامناسب اور بیوروکریٹک طریقہ ہے. اس لیے کہ ٹھیک ہے، یہ تو ہمارے سیاسی، سویلین اور فوجی حکام بھی اس میں شامل ہوتے ہیں، ان کا بھی کاروبار اس کے ذریعے چل رہا ہوتا ہے. اس میں پھر ہمارے سیاسی نمائندے، ہمارے پارلیمانی اراکین بھی شامل ہیں جو پارلیمنٹ کے رکن ہوتے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ بہت کئی ہزار ان کے ساتھ عام یومیہ اجرت پہ کام کرنے والے لوگ اس کے ساتھ اس میں شامل ہوتے ہیں، جن کا بیچاروں کا کاروبار یہی ہوتا ہے کہ وہ پھیرے لگاتے ہیں، پھیرے لگا کے اپنے دھیان لگاتے ہیں. تو جب کاروبار بڑوں کا بند ہوتا ہے، جب اس کے اسمگلنگ کے نام پہ آپ بند کر دیں، جس طرح ٹرک کی بتی کے پیچھے ہمارے بڑوں کو لگا دیا ہے ہمارے کاروباری حضرات نے، تو اس ٹرک کی بتی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کئی ہزار افراد کا کاروبار متاثر ہو جاتا ہے. جبکہ ٹھیک ہے، جو بڑے لوگ ہیں وہ تو پہلے ہی منافع میں ہیں، وہ تو پہلے ہی امیر لوگ ہیں، انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا کہ ہفتہ 10 دن 15 دن ان کا کاروبار نہ ہو. اور ویسے بھی ایک عارضی کام ہوتا ہے، کیونکہ اس میں سرکاری افسران، ہر قسم کے سرکاری افسران بھی شامل ہوتے ہیں، تو وہ خود زیادہ عرصے تک اپنے نقصانات نہیں برداشت کر سکتے. لہٰذا وقتی طور پہ یہ کافی ایک رکاوٹ پیدا ہو جاتی ہے، اور ضرورت اس عمر کی ہے کہ اس قسم کی رکاوٹیں پیدا کرنے کی بجائے ان علاقوں میں روزگار کے ذرائع پیدا کیے جائیں، جی انڈسٹری لگائی جائے، تاکہ نوجوانوں کو، پڑھے لکھے نوجوانوں کو کاروبار مل سکے. ٹھیک ہے امتیاز صاحب، ہم نے کئی پروگرامز کیے کہ جو بارڈر ٹریڈ ہے اس کو لیگلائز کیا جائے تاکہ اس کا حکومتی سطح پر بھی خزانے میں فائدہ ہو. اور ہم نے ابھی تک دیکھا کہ مائکرو اکنامک سطح پر بھی اس کو لیگلائز نہیں کیا جا رہا ہے. اور جو لوگ موسٹلی اگر ہم دیکھیں کہ یہی ٹریڈنگ سے ہی افغانستان اور ایران سے جو ہے بلوچستان کی جو عوام ہے اس کا روزگار منسلک ہے. اس طرح سے ایک دم ریپڈ اور جو ہے فیصلے کیے جاتے ہیں، سب سے زیادہ وہاں لوگ جو ہے وہ افیکٹ ہوتے ہیں. دیکھیں، اس کو اگر فارملائز کر دیں، اس کاروبار کو جس کو اسمگلنگ کہتے ہیں، تو پھر تو بہت سارے ہمارے سرکاری افسران کی روزیاں بند ہو جائیں گی، ان کی جو اضافی آمدنی ہوتی ہے وہ بند ہو جائے گی. لہٰذا میں نہیں سمجھتا کہ اتنی آسانی سے اس کاروبار کو ہماری جو افسر شاہی ہے، ہمارے بڑے افسران ہیں، وہ اس کو اتنی آسانی سے لیگلائز نہیں ہونے دیں گے. جی امتیاز صاحب، تو ایران پہ اتنے سیکشنز کے باوجود بھی، اتنے سینکشنز ہیں ان کے باوجود بھی ہم بجلی تو لے رہے ہیں نا، تو کیا ہم اشیاء خوردنوش اور دیگر چیزیں جو بیسک چیزیں ہیں اس کے لیے ہم کیوں ٹریڈ کو ایکسیپٹ نہیں کرتے یا پالیسیز نہیں بناتے؟ یہ تو میں نے ابھی آپ سے کہا نا کہ یہ تو مسئلہ بڑے افسران کا ہے، اور کافی سارے ان افسران کا ہے جن کے اس کاروبار کے ذریعے روزیاں لگی ہوئی ہیں، کہ اسمگلنگ کے نام پہ گاڑیاں وہ روکتے ہیں، ڈیزل کی گاڑیاں، کھانے پینے کی اشیاء روک کے اپنے بھتہ وصول کرتے ہیں. جی تو یہ تو اس کا جواب حکومت نے دینا ہے، ہمارے پاس اس کا کوئی جواب نہیں ہے. جی امتیاز صاحب، جو یہ کریک ڈاؤنز ہو رہے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ اسی میٹنگز کے آؤٹ کم ہے؟ بجلی پر بھی کریک ڈاؤن ہو رہا ہے، بجلی چوری ہو، ڈالر چوری ہو، منشیات ہو، آئی پی پیز ہوں، ان سب پہ کریک ڈاؤنز ہو رہے ہیں، تو کیا یہ اسی میٹنگز کا آؤٹ کم ہے؟ کسی حد تک اس میٹنگ کا نتیجہ ہے، لیکن یہ سارے بنیادی طور پہ عارضی اقدامات ہوتے ہیں. عارضی اقدامات کے ذریعے وقتی طور پہ یہ کاروبار بند ہوتے تھے. لیکن میں جو بار بار آپ سے کہہ رہا ہوں کہ اس کاروبار کو لیگلائز کرنے کے لیے، اس کو قانونی شکل دینے کے لیے تمام بڑے لوگوں کو فیصلہ کر کے اس پر عمل درآمد کرانا ہوگا. لیکن جی کیونکہ آپ کو معلوم ہے، جیسے بار بار میں کہہ رہا ہوں کہ اس کاروبار میں تمام سول ملٹری افسران کے بہت سارے کھانچے لگے ہوتے ہیں، ان کا کاروبار لگا ہوتا ہے، لہٰذا وہ آسانی سے یہ کام نہیں ہونے دیں گے.
बहुत बहुत शुक्रिया इम्तियाज़ गुल साहब हमारे मगा पुत्रान के नशी बिल्कुल इधर स्टेक होल्डर्स आने यकचे के निंदक और अंची फैसला कनक कपी ताकि लीगलाइजेशन इन मगा मबूर हुए और जो टैक्स के थी ये चीज़ सूबा और जो फेडरलिया दुए न फ़ायदक भी चीखे अनु के जो बॉर्डर ट्रेड या लैंड दुजी या डॉलर दुजी दुरुस्त अच्छी मीशत जैसे डिस्टर्ब भी गई जो एपेक्स से 5th कमेटी जो मीटिंग होता ये अवली एजेंडा में होता कि सरमायाकारी और इन्वेस्टमेंट के वास्ता एक बेहतर माहौल क्रिएट करने भी ताकि जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी या तही इन्वेस्टमेंट भी ये जैसे सरमायाकारा ने एक अच्छी इन्वायरमेंट ही देख भी कि आइन तो तोड़ सीमा भी और आयन कोई अंची के इनस्टेबिलिटी है जो तोड़ स्मिति सरमायाकारा ने दुरुस्त अंची जो बेसिक आयनी रिस्क जुरेगे जो तोड़ स्मिति या सरमाया नकने के वजह भी थी अमी भी थी लेकिन वह गेंदी कि पॉलिटिकल जो एक महकमी है आ तनीगता पाकिस्तान नियत का नुके जो एपेक्स कमेटी है ये बाजी गामगेज जूर गई मगेंदी के क्रैकडाउन्स बे गया डॉलर गिरदार वास्ता क्रैकडाउन्स बे गए लेकिन मगेंदी हल क्रैकडाउन्स नहीं ये चीज़ा नहीं नौबत ही में थे अवली तरजीह प्लानिंग अमी चीज़ें कनक लूटी पोपल से ही साहब हमारा ज्वाइन को था जो कि माहिर माशियात आइए वशत करनी में प्रोग्राम है। अस्सलाम वालेकुम सरदार साहब। वालेकुम अस्सलाम। सरदार साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका कीमती वक्त दिया आपने। सर ये जो 5th एपेक्स कमेटी मीटिंग है उसको आप कैसे देखते हैं? आप SIFC के रेफरेंस से बात जी कर रहे हैं? जी स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल के। देखिए इस वक्त पाकिस्तान की जो इकोनॉमिक सिचुएशन है पर्टिकुलरली हमारे फॉरेन एक्सचेंज बहुत डिप्लीट कर गए, हमारा इन्फ्लेशन रेट बहुत हाई है, तो हमारे पास ऑल्टरनेट सिर्फ यही हो जाता है कि हम फॉरेन इन्वेस्टमेंट लाएं और फॉरेन इन्वेस्टमेंट वो भी जो लार्जर फिनोमिना में हो। तो ये SIFC एक जो अच्छा इकदाम है कि ये मैक्रो लेवल प्रोजेक्ट्स को फॉरेन इन्वेस्टर्स को पेश करेंगे ताकि वहाँ से बंच ऑफ फॉरेन एक्सचेंज यहाँ ट्रांसफर हो, टेक्नोलॉजी हो और हमारी ह्यूमन रिसोर्स को एम्प्लॉयमेंट भी मिले और हमारे यहाँ ट्रूली एक फॉरेन इन्वेस्टमेंट जो है वो प्रैक्टिकली आए। जी लेकिन हमने इसके मीटिंग के बाद सर सिर्फ ये देखें कि क्रैकडाउन्स हो रहे हैं। अभी क्या पॉलिसी मेकिंग का तो एक हम समझते कि वक्त भी नहीं, एक निगरान सेटअप है। ये चीज़ें पहले नहीं होनी चाहिए थी कि क्रैकडाउन्स होते फिर इनके हवाले से पॉलिसी मेकिंग होती, क्योंकि अगर सिर्फ क्रैकडाउन्स करेंगे ये तो एक शॉर्ट टाइम का पीरियड के लिए एक काम होगा लेकिन लॉन्ग टर्म उसका आउटकम नज़र नहीं आएगा। देखिए ये तो थोड़ा इसको सेपरेट करना होगा आपको। जो क्राइम रिलेटेड इश्यूज हैं ये क्रिमिनल होता है, मनी लॉन्ड्रिंग या स्मगलिंग जो है। बहरहाल मैं बलूचिस्तान के रेफरेंस से वर्ड स्मगलिंग इस्तेमाल नहीं करूंगा क्योंकि हमारे ओपन बॉर्डर्स हैं और वहाँ पे ट्रेडिंग के अलावा उनके पास कोई ऑप्शन ही नहीं, तो मैं उधर के लिए स्मगलिंग यूज नहीं करूंगा। लेकिन अदरवाइज स्मगलिंग एंड मनी लॉन्ड्रिंग इज अ क्राइम, तो उसको इससे सेपरेट कर दें। जो इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन है वो तो मैक्रो लेवल इन्वेस्टमेंट को इनवर्ड लाना है, तो वो एक अच्छा इकदाम है। मैं समझता हूँ कि उसमें सूबों को और प्राइवेट सेक्टर जो है, बड़ी जो मैग्नेट कंपनीज हैं, उनके तजर्बा से फायदा लेते हुए उनको भी इंडक्ट करना चाहिए इसके अंदर। जी सरदार साहब, तो ये बॉर्डर ट्रेड को बंद करना आप समझते हैं सही है? नहीं, मैं नहीं समझता हूँ, मैं उसके हक में नहीं हूँ क्योंकि आप ऑल्टरनेट इकोनॉमिक्स देंगे तो ये बंद करेंगे। यही मेरा पॉइंट है कि प्लान बी तो हमारे पास है ही नहीं। जी जी, देखिए प्लान बी में फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट दोनों ने इनपुट देना है जी, तो सूबाई हुकूमतें तो बिल्कुल सोई हुई हैं, वो तो कुछ भी नहीं कर रही जी। तो तो सर हुकूमत तो अभी ये निगरान हुकूमत आई है, ये निगरान हुकूमत 3 महीने 90 डेज में क्या करेगी? वो जो हुकूमत थी जो 5 साल बैठी रही और उसने सारे मरात इंजॉय किए, सारी जो फैसिलिटीज़, सारा बजट जो है उसके मज़े उठाए, तो उनको जो है ये इकदामात उनके साथ बैठ के नहीं करने चाहिए थे? ये बिल्कुल करने चाहिए थे। मैं आपकी बात से बिल्कुल मुत्तफिक हूँ कि जो सक्सेसिव गवर्नमेंट्स हैं उन्होंने उसका फ़ायदा नहीं उठाया, ना फ़ायदा दिया। लेकिन हम इन चीज़ों को भी एज अ नेशन, एज अ स्टेट, इन चीज़ों को हम नहीं देख सकते। हम उन चीज़ों को बैक बर्नर में नहीं ला सकते, हमें मूव फॉरवर्ड करना है। तो कोई तो सोल्यूशन है। मैं अक्सर कोट करता हूँ कि इफ़ यू डोंट ऑर्गेनाइज योरसेल्फ समबडी विल ऑर्गेनाइज यू। तो वो तो लाजमी इसको देखना होगा आपको। तो हमें ऑर्गेनाइज तो करना है, अब वो कोई भी इदारा करे, जिसको भी मुल्क से खैर ख्वाही है वो करेगा।
بہت بہت شکریہ سردار پوپل زئی صاحب میں گما کا پتران کا گیا دیمتے ربی میں تو گنڈی بریک ہی سوری پر بریک کا بات کائیں اور ہمارے دیکھے جیسے راشون اور امی پڑیسی سیادی دار کے مردم جوائن کریں تھے یہ سوری گنڈی بریک ہے وشد کنا گلی راج ایک رندی پدم میں پروگرام سٹوری لائن 360 ہمارا جوائن کتا حاجی فدا حسین رشتی صاحبہ جو کہ نیشنل پارٹی راشو نے اور آئیے جیسے معیشت سروی باز یک کین نظری استے آئیے گما کا پتران کرنے کے جو 5th ایپیکس کمیٹی ہے SIFC ہے آئیے چون گندی اور اسی آؤٹ کم بلوچستان سر اچھے کھایا چھے بارڈر ٹریڈ اچھے عوام باز مزنے تعداد جیسے جوڑے تھا السلام علیکم حاجی صاحب وعلیکم السلام حاجی صاحب باز منتوار شمع شموتی قیمتی وقت کشتی میں پروگرام آت کے سر شمع SIFC ہے جو ایپیکس کمیٹی پنچمی دیوان ہوتا ہے چھو گندے شمع منتوار ابچہ اصلا ادا ذاتی چیز ادا کالی تجربہ بے گیا خاص کر میں بلوچستان ہے وہ ای بلوچستان پاپولیشن انچو باز نے کہ شہر مینیج بکنا یہ بارڈر صدیوں سال ادا اوپن بھی تگا افغانستان بارڈر بھی ایران ہے وہ یک ادا دیگے روزگار ذرائع نے اول ہمیں ایپیکس کمیٹی والے ہیں منی 10 بندی کے بیاں بلوچستانہ شرح سروے بکنا کہ ادا چچو لاکھ مردم بے روزگار ہیں سر آیا وہ نازانہ لیکن انوار الحق کاکڑ صاحب جو کہ اداروں کی مزن وزیر آئی وہ تعلق بلوچستان ہے گنے آوا شرعی سرپدے بچہ انوار الحق کاکڑ ادا ماں نازانہ انوار الحق کاکڑ بھی ہے سرفراز بکٹی بھی ایسا سے حکمرانی دیگران دستہ اسٹیبلشمنٹ ہے بسوچا ادا یہ حالاتاں بگندہ بلوچستان موجودہ روز بروز خرابیاں رو گئے یہ مسئلے وجوہات معیشت ہے اگر معیشت ہے یہ حساب کرنا ادھر سجے روزگارہ بند کرنا بارڈر بند کرنا تو اسی نقصان وقت ادھر علاقہ اور مخلوقہ اور ہمیں اسٹیبلشمنٹ وقت سوچ میں کہیں چیزیں بیچاری جی حاجی صاحب شما نسم جی میٹنگ وہ بالکل صحیح اور راست ہے اور اسے جو پرپس سے آئی بھی جیسے باز بہترین ہے لیکن جو میٹنگ کا مردم نشتگا غلطہ اداروں کی مزن وزیر اور یک اداروں کی سیٹ پہ گناہ یہ میٹنگ بنی یا اما مردم جو ہمارے نے آتا ہوتی کیسز کلیئر کتا شوتا آیا نہیں گناہ بنشتے ای پہ میں جیسی میٹنگ بکتے نہیں بدقسمتی ہے جب تک یہ بڑی میٹنگ کا اسٹیک ہولڈر شامل مبانا ڈیسیشن خرابیں ہر وقت یہ نقصانات زیادہ معیشت یہ چیز چارک نہ بھی ادا چیزیں مردمہ میں ڈرائنگ روم والے ادا ٹیکنوکریٹ کہاں سیٹا نندا آئین خیال دو چیز کالی دا نوٹیفیکیشن ذرا بھی دا مخلوق تنگ کرنے کا بھی یہ نہیں دا بلائیں ایک انقلابی لوٹی دا تبدیلی واسطہ یہ بھی شو سمگلنگا یا یہ چیزیں بند کت نہ کرنا من گارنٹی دیں within 2-3 months تو بچہ دیکھے دندہ شروع ہوا پتا جی بالکل باز منتوار حاجی صاحب میں گمہ گا پتران کرنے گا ہوتا یہ گوشے گا مشتے کہ جب تک آما سٹیک ہولڈرز کریکٹ نہ بھی انتی جو کہ میٹنگز آنی تو کا نندہ آیا نہیں اور پالیسی میکنگ جب تک پراپر نہ بھی تھی تب تک کوئی بہتری نہیں تھی اگر یہ کریک ڈاؤنز کنک بیاں اور یہ سمگلنگ اور یہ دیگے چیز دارک با گوڑا آیا نہیں جو دیگے دندہ شروع بیان چونکہ آجی صاحب گوشے گا بتا شما گوشت آجتے ادا جیسے میں پروگرام ہے بتا وحد حالاس نماناتی ہوسٹ مومل زینب ابی دی اجازت اللہ میں آ رہے